अलैकुम। चलें जी, आज का व्लॉग यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। और ये अगर आप देखें थोड़ा सा, मैं आपको ये ऐसे करके, ये रात हमने उज़ैर ने सबवे ये मंगवाए थे। टूना ज़्यादातर टूना या खाली वेजिटेरियन होता है या उसमें टूना मिक्स करवा लेते हैं तो वो खाते हैं। और आधा आधा खाया हमने, आधा आधा रखा हुआ था। तो अभी सुबह का टाइम है तो हमने, अच्छा मामा ज़ैद आसफ़ा उन्होंने पहले एक रात ही कह दिया था कि बस हूँ आप सब है ना, हूँ सवेर नूं टिम होटल ते नहीं जाना। यानी ऐसा लगता है कि वो, यानी कुछ ख़वातीन औरतें ऐसी होती हैं, कोई ऑफेंड ना हो, बुरा ना मनाए, लेकिन कुछ औरतें वो शौहर को ज़रा सा खुश होता हुआ कहीं किसी एक तरफ देखती हैं ना, तो उनको फ़ौरन बस वो उसमें पड़ जाएंगे भी ये इतना खुश क्यों हो रहा है। इस वजह से मैं उस लाइटर नोट में कह रहा हूँ, कोई ऐसा तो नहीं है कि कोई बीवियाँ बेचारी ऐसी होती हैं, लेकिन कुछ होती हैं। मैंने देखा अभी टिम हॉर्टन पे थोड़ा सा मैं चहक महक रहा हूँ, रोज़ जाते हैं, वॉक भी करते हैं, वो बेगल खा लेते हैं। बस कल तो उन्होंने हुण नहीं जाना, बस बहुत हो गए। जदों देखो तो रोज़ टिम हॉर्टन ते, जदों देखो रोज़ तो टिम हॉर्टन ते। और बे टिम हॉर्टन ते सवेरे नाश्ता करन जाते हैं, नहीं तो करो तैयार नाश्ता घर दे विच कित्थे करिए। मैं अगर ये दिखाऊँ तो यहाँ वो हर चीज़ तो अभी फिर वही बात है, रोज़ कह देते हैं, क्योंकि हमें जो आगे कॉन्ट्रैक्टर कहता है हम वो आपसे क्या शेयर कर लेते हैं कि भी कल इंशाल्लाह हो जाएगा, सब कल इंशाल्लाह हो जाएगा। अब आज भी हमें उम्मीद है कि आज शायद ये अवन वगैरह आ जाए और वो क्या नाम है डिश वाशर आ जाए, तो कुकिंग वगैरह करने जैसे हो जाए। और एक इशू बीच में एक और आया कि मामा ज़ैद जो है वो अब ये सोच रही कि अवन भी चेंज कर दो। वो एक पता नहीं, मैं तो इतना अपडेटेड नहीं रहता हूँ, वो एक ऊपर उसका माइक्रोवेव होता है, नीचे अवन होता है, और जो ये बीच में जो आइलैंड है इसके ऊपर वो कहती है मैं पूरा एक अलग से ऐसा कुछ प्लान है उसका। इसकी वजह से भी वो एग्रेसिवली जो डिलीवरी आनी है वो बस डबल वो इसके ऊपर वर्क कर रहा कॉन्ट्रैक्टर हमारा। तो इसके जहन में चलो डिले हो रहा कोई बात नहीं, अगर आ गया डिले मतलब उससे पहले आ गई तो भला सब चीज़ें छोड़ देंगे, आने तो कोई बात नहीं, क्योंकि अब हम बड़े तंग हो गए हैं इधर उधर उससे। और लेकिन अगर नहीं आती आ जाती तो लगा ले, नहीं आती तो इसके ऊपर वो आज हमें फाइनल शायद वो कॉन्ट्रैक्टर भी बताएगा कि क्या पॉसिबिलिटीज़ है इसमें क्या नहीं। तो सो मामा ज़ैद ने कल फ़ौरन जो नहीं टिम हॉर्टन तो नहीं जाना, तो रोज़ सवेरे से जाकर टिम हॉर्टन से पै जाना। तो चलो ठीक है भाई, हमने तो बस वो जैसे कहते हैं वो पेट ही भरना है किसी चीज़ से भी हो। तो ये रात का ये रखा हुआ था आधा आधा ये जो अपना सबवे, तो साथ मुझे लालच उन्होंने दी, बोला जो मेरे वाला आधा वो भी तो खा जी, मैं नहीं खाना, तो टिम हॉर्टन करना चाहिए। तो मैं फिर अगर वो भी खा लिया तो फिर ये सुबह सुबह फुल फुटलांग बन जाएगा, तो मैं अपना ही हाफ खाऊंगा। तो उसके बाद उनका प्लान है कि शायद यहाँ अंदर वो इंडक्शन अवन एक छोटा सा है उनके पास, तो कहती है उसके ऊपर मैं चाय बनाती हूँ आके। तो सो देखते हैं क्या होता है। और आज इंशाल्लाह मैं यहीं से इसका टेंट के साथ में व्लॉग का स्टार्ट लेता हूँ। ये थोड़ी सी चेंज भी आप देख रहे हैं, तो मैंने कहा चलो अब टेंट के तो बाल जब बढ़ेंगे, जब उनको काला करेंगे, तो फिलहाल मुझे ने थोड़ा काला कर लो। तो ये है आज की सारी खबर। तो इंशाल्लाह अभी ऊपर आवाज़ें आ रही हैं पानी की, तो आस पास आती है, तो फिर वहाँ से देखते हैं कोई टॉपिक पकड़ते हैं, अगर कोई हुआ, नहीं तो सुबह से लेकर शाम तक कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा आप लोगों के लिए इंशाल्लाह। एक चीज़ और छोटी सी मैं शेयर करूं, आज सुबह ही सुबह मेरे साथ ये हुआ कि आपको पता है वो जो ज़्यादा कमेंट्स पढ़ता है ना, वो बच्चे सही करते हैं, बहुत ही कम पढ़ते हैं। शुरू में स्टार्ट में कोई वीडियो लगाते हैं तो उसमें पढ़ लेते हैं, ये नहीं कि पढ़ते ही नहीं है, आप ये ना सोचें। लेकिन ये नहीं है कि वो मेरी तरह हर 4 घंटे, हर 6 5 3 घंटे के बाद वो देखें कोई क्या नया कॉमेंट था, ऐसा नहीं करते बहरहाल। तो मैं ये चूँकि ये चीज़ करता हूँ, तो आज सुबह पहले तो वो रात को कि जैसे ही मुझे जाग आई, मैं भी 1-2 बजे उस वक्त मैंने कभी देखे होंगे, और उसके बाद फिर मैं सो गया। तो अभी सुबह कमेंट देखा तो एक मोहतरमा का उसका उन्होंने आते उसमें कमेंट्स में देते पहले तो मैं उसको गाली ही कहूँगा कि ओ, तो मेरा कमेंट आपने डिलीट किया, मुझे पता आप बहुत ही जो है उसको वो है क्या लफ्ज़ यूज़ किया था। खैर चले, सवाल ये कि एक चीज़ आप जहन में रखें, अगर आप समझते हैं कमेंट डिलीट किया और किसी को मैंने ब्लॉक नहीं किया, इसका मतलब वो कमेंट एक रीज़न तो हो सकता है वो डिसेंट नहीं था,
میرا اکاؤنٹ کا جو میں نے اپنا ایک کرائٹیریا رکھا، پیرامیٹرز رکھے ہیں، اس کے مطابق وہ نہیں تو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ دیکھیں اس سے بہت زیادہ ہوتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی بھی وہ آپ کو الاؤ نہیں کرتا یا وہاں، لیکن میرا اپنا جو ہے رکھا ہوا کہ میں پھر کہتا ہوں چونکہ ینگسٹر یوتھ بہت دیکھتے ہیں میرے چینل کو، چاہے میرے بچوں کے حوالے سے وجہ سے وہ دیکھتے ہیں، لکھ دیتے ہیں، میں کوئی نیگیٹو کامنٹس، غلط راہ، کوئی غلط انسٹیگیٹر جیسے بچے کو کوئی ابھارے کسی چیز کے، میں ایسا کوئی نہیں رہنے دیتا۔ ایک ریزن تو یہ ہوتا، اور ایک کئی مرتبہ مجھ سے ہوا کہ میں کوئی یوزر نہیں ہوں فون کا، اب چلو سال سے اوپر ہو گیا، لیکن کئی مرتبہ میں نے دیکھا انسٹاگرام پہ آپ دیکھتے ہیں جب اس کو وہ یوں اس کے لیے رپلائی کے لیے یوں سلائڈ کرتے ہیں، پتہ لگا میں نے رپلائی کے لیے سلائڈ کیا، وہ پیچھے ڈیلیٹ ہوتا، یوں کیا تو بعد میں خود ہی ڈھونڈ رہا ہوں کہ بھئی یہ کامنٹ تھا، یہ کدھر گیا، وہ مجھے بڑی دیر میں پتہ چلا کہ جوش میں جب یوں کرتے ہیں تو وہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے۔ سو اس قسم کی کافی چیزیں ہیں، یا بندہ اپنے دھیان میں آپ نے اس کو کامنٹ کا رپلائی کے لیے اس نے کیا تو آپ نے وہ ڈیلیٹ والے اس کو ڈیلیٹ والا دب گیا، جو بھی ریزن۔ لیکن جو کامنٹس دیتا ہے مجھے یہ بتائیں کہ اس کو 100% اس کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی میں نے کیا کامنٹ دیا۔ یہ ہو نہیں سکتا وہ کہ میرے کامنٹ کو آپ نے اننیسسریلی ڈیلیٹ کر دیا اگر اس میں کچھ بھی نہیں تھا۔ اننیسسریلی اگر وہ سمجھتا بلکل کچھ نہیں تھا، کیوں نہیں، تو سمجھ لیں کہ بائی مسٹیک وہ ہو گیا ہوگا۔ اور جس کو پتا ہے کہ اس نے گالی دی ہے، غلط بات کی ہے، تو وہ پھر وہ اس کا جواب نہیں آتا کہ میرے کامنٹس کو کیوں ڈیلیٹ کیا۔ یہ وہ زیادہ تر یہ وہی کرتے ہیں، کہیں غلطی بھی ہو سکتی ہے بندے کو، لیکن اس کے جواب میں اب آپ گالی دے کے بات کریں کہ بھئی آپ نے کیسے ڈیلیٹ کیسے کیا، تو الحمدللہ دس از مائی چینل، یہ میرا، لوگ کہتے ہیں یہ نہیں کہنا، کیوں نہیں کہنا چاہیے؟ اس چینل کے اوپر میں اتنی محنت کرتا ہوں، اتنی اسٹرگل کرتا ہوں، ٹھیک ہے بے شک وہ کئی لوگوں کا یہ آسان نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے پیسے، بغیر پیسے کا کون کام کرتا؟ آج کل تو آپ کے اپنے بچے کو پیسے سے منع کریں، دیکھیں کرتے ہیں کام آپ کا، سکی اولاد نہ کرے۔ مجھے آپ کہتے ہیں کئی لوگ کہ بھئی نہیں آپ کو پیسے ملتے ہیں تو میں یہ ملتے ہیں تو لگا ہوا ہوں نا، میں خالی کو خدائی خدمت گار یا وہ تو نہیں میں بن گیا کہ یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ آپ یوٹیوب پہ اوپر جب یہ کرتے ہیں، اب اس میں بندے کی سنسیئرٹی کہہ لیں، اس کی ڈیڈیکیشن کہہ لیں، یہ چیزیں کاؤنٹ کرتی ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں میں اس کے اوپر پورا اترتا ہوں تو پھر آپ ان چیزوں سے بچیں۔ وہ بات یہاں سے آئی کہ صبح اس نے مجھے اب میں نے چاہے وہ کمنٹ غلطی سے تھا چاہے کچھ، اب آپ نے اگریسولی آپ میرے اکاؤنٹ پہ آ گئے تو میں پھر ظاہر ہے میرے پاس کوئی دوسرا آپشن، میں کبھی آج تک کسی کامنٹس کے بحث میں نہیں پڑا، میرے پاس اتنا ٹائم ہے، نہ میں کسی کو اتنا موقع دیتا ہوں کہ میں اس کو جواب دوں غصے میں، اور اب دوسری مرتبہ پھر وہ غصے میں سامنے سے مجھے گالی سے بات کرے، مجھے ضرورت کیا ہے؟ میں نے کبھی تک آج تک کبھی بھی یہ نیگیٹو کامنٹس کی بحث میں کسی کے ساتھ نہیں پڑا ہوں جب سے میرے چینل بنے، چاہے وہ انسٹاگرام میں، چاہے وہ ٹک ٹاک ہے، چاہے وہ میں آسان، اور آپ بڑا ریلیکس فیل کرتے ہیں، بڑا ایزی فیل کرتے ہیں جب آپ اس شخص کو دیکھیں۔ یہاں تو ماشاءاللہ 62,000 ابھی میرے ہونے لگے ہیں سبسکرائبر، میں ان کو تھوڑی کہہ رہا ہوں، یہ بلاگ کون ہے جو ان میں نہیں، وہ آلریڈی ہو چکا، یہ انہی کے لیے کہ یہ اس قسم کے جو بندے ہیں وہ اس کو میں اکاؤنٹ پہ ایسے چھوڑ دوں کہ بھئی وہ گالی گلوچ سے بات کرتا پھرے اور واہیاتیاں لگاتا پھرے، اور آپ اندازہ کریں وہ جو کئی گالیاں تو آپ کو پتہ ہے لوگ بلاک بھی کر دیتے ہیں، یا کمپیوٹر خود وہ گوگل اس کو الاؤ نہیں کرتا، یا چاچا گوگل یا کون نہیں الاؤ، بہرحال وہ اگر انگلش میں کوئی گالی دے تو وہ میسج آ جاتا کہ یہ ہمارے جو کرائٹیریا اس سے اگینسٹ ہے، تو یہ ہمارا ایسا بھی۔ لیکن ساڈے پنجابی بندے شیر نے، وہ پنجابی گالاں کٹ دو چپ کر کے، وہ گوگل کو پتہ ہی نہیں لگتا، وہ کہندا بڑی تعریفاں کر رہا، پتہ چلے گندیاں گالاں کٹ رہے ہیں۔ سو میں ہر صورت پڑھتا ہوں اور اس کو بلاک کر دیتا ہوں۔ جس نے یہ گندی گالی دی، غلط کامنٹ دیا، غلط بات کی، انتہائی گھٹیا ٹائپ کا، تو وہ سمجھ لے اگر اس کو ڈیلیٹ کیا اور بلاک کیا وہ تو اس کا ریزن ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا نہیں میں نے تو کوئی ایسی بات ہی نہیں کی اور پھر ہو گیا، تو پھر آپ یہ بھی تھوڑا سا ایڈوانٹیج یہ بھی دے کہ بائی مسٹیک بھی ہو جاتا ہے کئی مرتبہ۔ میں نے کئی مرتبہ ایسا مجھ سے ہوا، مجھے ریئلائز ہے میں نے تو اس کو یہ ڈیلیٹ کیسے ہو گیا۔ چلو اگر سمپلی ڈیلیٹ ہوا آپ دوبارہ کامنٹ دے دیں، تو اس میں کہہ دیں کہ انکل آپ نے، میں نے کون سی ایسی بات کی آپ نے مجھے یہ کیسے میرا کامنٹ ڈیلیٹ کیا، چلو ایسے پوچھ لیں۔ لیکن آپ پوچھتے وقت مجھے گالی دیں اور کہ آپ تم نے ڈیلیٹ کیسے کیا، تو یہ تو اختیار یہ جو یوٹیوب والے انہوں نے بھی اسی لیے دیا ان کو، جو
ऑनर कह लें, जो मालिक कह लें, जो चैनल का मालिक कह लें, जिसका चैनल है, इसीलिए उसको ये इख्तियार दिया। वरना तो आप पता नहीं तो लोग वहाँ क्या करते फिरे अकाउंट के ऊपर। सो ये थोड़ी सी चीज़ें ये ध्यान में रखें कि अननेसरली मैं किसी को नहीं ब्लॉक करता, अननेसरली कोई कमेंट डिलीट नहीं करता। लेकिन मेरा आज भी पढ़ ले, आज 250 कमेंट्स हैं, मुझे एक कमेंट बता दें कोई गंदा कमेंट है, गलत ज़बान हो, फूल लैंग्वेज हो, एग्रेसिव कोई हो, और क्या मैं लफ्ज़ और यूज़ करूँ। तो मैं अपने उस क्राइटेरिया के ऊपर चलता हूँ। खुदा का शुक्र है, मुझे नहीं ज़रूरत ऐसे लोगों की जो आके यहाँ गाली गलौज से बात करें मेरे चैनल पे। और इवन फिर मेरा चैनल मेरे अपने बच्चे तो खुद देखते हैं, मेरी बेटी देखती है, मेरे बेटे देखते हैं, मेरी बहू देखती है। आप क्या समझते हैं, अगर कोई कहे कि मैंने को चलो दूसरी दुनिया को अगर छोड़ भी दें तो क्या मेरी वीडियो मेरे बच्चे देखें और उसमें ये गालियाँ पढ़ें, ये गाली गलौज देखें? चलो इस तरह आप ले लें। हालांकि बच्चे हमारे इतने बिजी हैं, आप सबको ही पता है, लेकिन आखिर बहरहाल वो देखते हैं, कई बार तो कमेंट डिस्कस करते हैं, हंसते हैं। लेकिन मैं ये चीज़ें इसलिए करता हूँ, आप मेहरबानी करें। फिर इसमें लोग उसको लेके आ जाते हैं तकब्बुर, और वो भी खुदा को माने। ये तकब्बुर का लफ्ज़ तो ये तो उसी इसको रीड अल्लाह करता, अल्लाह को पता है कि ये बंदा अपनी औकात से बाहर हो गया। ये आपको क्या पता चलेगा? आपके साथ बंदा बैठा हुआ मुझे को बता दे, आपसे कोई बातें कर रहा बैठा और आप कहोगे कि इसमें बड़ा तकब्बुर, आपको नहीं पता चलना। तकब्बुर जो लफ्ज़ है ये तो ऊपर वाले को पता, उसमें तो ये जो यूं करके चलते हैं, मैं आप यकीन करें मैं तो इसको नहीं पसंद करता। कभी आपने देखा मैं अपनी बड़ी कार में से और ये रंग बिरंगी गाड़ियों में से निकला, यूं चाबी घुमाता हुआ और यूं करता हुआ दरवाजे में से निकला? ये जो लोग करते हैं, खुदा को मानो, ये तकब्बुर के कमरे में आता। आप लोग ना करें। बड़े बड़े यूट्यूबर्स मैंने देखे, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, एक बंदा गाड़ी में से उतर रहा और भाग के उसका गार्ड बेचारा जिसने वो जैकेट पहनी हुई है गोलियों वाली और गन पकड़ी हुई, भाग के आके दरवाज़ा खोल रहा है। आप ये क्या लोगों को दिखा रहे हैं? अगर ये है भी, कई पॉलिटिशियंस हैं, मैं कहता हूँ ठीक है, अल्लाह ने उनको दिया है, उन्होंने गार्ड रखे हुए, सब कुछ है, लेकिन खुदा के लिए आप गाड़ी का दरवाज़ा खुद खोल के खुद उतर के जाओ। आपका गार्ड भी आपके बराबर जा रहा तो आपकी शान नजर आती है। वो गार्ड भाग कर आता है, दरवाज़ा खोलता है, और आप यूं करके निकलते हैं, यूं गर्दन उठाई हुई है और बालों को यूं किया। ये अल्लाह की लाठी, आपको पता भी नहीं चले। ये इन चीज़ों को देखो, तकब्बुर में जो चीज़ें आती हैं खुदा के लिए। इसको तकब्बुर नहीं कि मैंने किसी को डिलीट कर दिया तो वो कहते हैं चाचा बड़ा तकब्बुर करता है, किसी को मैंने ब्लॉक कर दिया तो ये बड़ा तकब्बुर। ये चीज़ें क्या है, इसको आप देखेंगे? या एक नॉर्मल लाइफ में ज़मीन पे चलने को भी कहते हैं कि जो एक आदमी ज़मीन पे चलता है, अगर चलते हुए वक्त भी, ये बहुत सारे हमारे देखें, टाई दुनिया पहनती है, चलो मैं नहीं गलत कर रहा हूँ, उनका लिबास, उनका पहनावे में वो आ जाती हैं, लेकिन जब यूं करके बांधते हैं तो आप ये देखें गर्दन आपकी यूं रहती है। तो मैं तो ज़िंदगी में कभी टाई एक आध फोटो में कहीं होगी, मैं तो वो नहीं बांधता हूँ, यकीन करें। उसमें गए, क्या उसको बोलते हैं, श्रीलंका जब मैं गया इंटरव्यू के लिए, वो नया नया ज़हन में होता कि आगे कैनेडियन वो जो वीज़ा ऑफिसर होगा तो बड़ा इंप्रेशन। तो मैंने वो ज़िंदगी में शायद एक मरतबा कोई टाई बांधी होगी, या कहीं एक आध मरतबा को मेरा ऐसा बड़े मैनेजमेंट के लिए कोई इंटरव्यू था, तो वो जैसे लोग भी आपको बताते हैं तो वे टाई एक या दो मरतबा। मैं पर्सनली ये समझता हूँ कि टाई बांध के, ये हमारे, इन में कहता हूँ मुस्लिम तुम्हारे जो जॉबें करते हैं, ऑफिस में काम करते, बांधते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ना बांधना छोड़ दो, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। मैं इस टाई को भी अपने उसमें लेता हूँ, इतना मैं अल्लाह से डरता हूँ। और लेकिन आप अगर कहो चाचा डिलीट हो, कमेंट हो गया, चाहे वो गलती से भी हो, तो बड़ा तकब्बुर करता भाई, तो ये बातें नहीं करनी चाहिए। मैं वो बंदा हूँ जो खुदा टाई तक, क्योंकि टाई बांधेंगे तो आप यूँ चलेंगे, कहते आपको सर झुका के चलना है, जो अल्लाह की नेमतें हैं उसका शुक्र अदा करते हुए चलें। ये इतना कुछ आज ये कई लोग पूछते हैं कैसे बनाया, क्या बनाया। भाई आप मेरी जो लाइफ स्टोरी सारी आप देख लें, स्ट्रगल देख लें। वहाँ नॉर्मली तो लोग यहाँ बंदे को, मर्द को, शौहर को ही लेते हैं, इसी ने किया। मैं सब बता चुका हूँ कि मुझसे मैं बल्कि ज़्यादा समझता हूँ कि इस लेवल में बच्चों को यहाँ तक पहुँचाने में, करने में वाइफ का हाथ मेरी का ज़्यादा है। तो आप लोग अगर जो ख़वातीन जो बीवियाँ भी देखती हैं तो वो भी थोड़ा सा इस चीज़ को इस तरह लें कि ये एक तरक्की के ऊपर जाने के लिए इन कंट्रीज़ में ख़ास तौर पे, फिर मैं बताऊँ, मैं बाहर की नहीं, वहाँ की नहीं बात कर रहा हूँ। देखो वहाँ तो अगर हम दीन की बात करें, उसकी बात करें, तो फिर तो वो शौहर ही जिम्मेदार है। बीवी ने घर में रहना है, उसका काम है, कमा के लाए, उसका काम है, उसने पकाना है और खाना है और बच्चों को खिलाना है, शौहर की खिदमत, शौहर का ये। और लेकिन मैं फिर यही कह रहा हूँ, जब उस ऐसे कंट्री को जब आपने छोड़ दिया
جہاں بیوی نے گھر میں اندر بیٹھنا ہے, باہر نکلنا نہیں ہے. جب اس ملک کو ہی چھوڑ دیا تو پھر اب آپ یہ چیز اس کنٹری میں آ کے تو نہیں کر سکتے کہ آپ کہیں کہ بس بیوی گھر سے نہ نکلے یا بیوی کچھ نہ کرے. تو یہاں پھر آگے بڑھنے کے لیے سب کو کام کرنا پڑتا ہے, اور آصفہ نے کیا. اس لیے میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ اس کا بڑا ہاتھ ہے اس معاملے. ویلکم آصفہ, آگے جا کے آپ پھر کھا لو تیرے والا جڑا میں سب میں بالکل نہیں کھانا, پکی گل ہے. اچھا سو میں کیا ہوں میں کلا ہی بیٹھا ہوں, چلو کچھ گلاں تو میں کرا نا. میں کہ تیرا کی پتا, تم وڈے لوگ ہو, وڈیاں باتاں ہونی ہیں کہ نہیں ہونی. آ جا 2 منٹ سامنے آ جائیں گی تو بول جائے. اچھا گولی کھانی ہے. اب یہ دیکھیں یہ تھائرائڈ کی زندگی بھر صبح اٹھ کے پہلا کام ان کا یہ ٹیبلٹ کھانی ہے انہوں نے. تو چلو خیر. سو اس قسم کی باتوں کا میں نے اسٹارٹ لیا. آپ کو پتا بس وہ مجھے وہ جو ایک پرانا انجن ہوتا ہے نا, وہ سیلف مارو کہ وہ اسٹارٹ نہیں ہوتا ہے, اور ونس وہ اسٹارٹ ہو گیا تو وہ پھر 10 سال بھی اس کو چلتا رہنے تو وہ چلتا ہی رہے گا. تو میں وہ پرانا انجن آسوا. میں نے نہیں دیکھا دودھ. میں کہتا ہوں ٹماٹر پہ چلتے ہیں. میں نے یہاں کی برائی تھوڑی تمہاری کہ بھائی تو کیوں نہیں ٹماٹر تو نہیں, ٹماٹر نہ تینوں میری کیوں کمپلین ہو گئی بھائی ٹماٹر نہ ادھر تیری کو لڑائی ہو گئی ہوتے نا. ہاں اچھا تو نہ لائک تو جب بندہ جو خوش ہو رہا پی کے کھا کے تو ادھر چل انہوں پڑھا وہ کی اعتراض ہے تین. تو بس خوش نہ نظر آ جائے بندہ, اتنا خوش کیوں ہے, یا تو اس کوئی نہیں, اس وجہ کی ہے. تو چلیں جی ابھی اکیلے کی بجائے اپنی ٹرین اکیلا ہی بالکل آصفہ کے ساتھ چلو بیٹھ کے پھر کوئی بات کریں گے, کوئی ٹاپک چھیڑیں گے. آج 1-2 ٹاپک ہے میرے ذہن میں بڑے سینسیٹیو. اچھا پھر اب بہت ایک اور بات آ گئی آصفہ, پھر وہی بات یہیں پہ دوائی کھا رہی ہوں, کیمرے کے سامنے آ جاتی دوائی, وہ بندے نے تیرے منہ چو کاٹ لیں, گال چو کھینچ کے باہر کاٹ لینی ہے گولی, کیمرے میں تو آ جاتی. وہ بہت سارے کیا لوگ کہہ کہ مجھے اور آصفہ کو دونوں کو آصفہ وائف کا نام, پھر وہی جو نئے ہوں گے تو پھر وہ کہیں گے آصفہ کو ماما زید. اسی لیے میں ماما زید کہتا ہوں, ان کے اکاؤنٹ کے نام سے پوری سبھی جانتے ہیں آپ. آصفہ کی اسی میں کہنے لگا یار چلے جی. ہاں ہوں تو پانی نہ چھڈی پینو جن ادو پہلو مینوں یاد دلوا دے تو پھر پیندی رہ پانی. ہاں یاد آ گیا. نہیں یاد نہیں دسنا, نہ تیری لوڑ نہیں ہوں مینوں کہ تو مینوں دسے میں کہ بھولیا کتنے جی. یہ پوڈ کاسٹ جو ہوتی ہے یہ عزیر اور لائبہ نے بھی شروع کی تھی, لیکن ان کے دوسرے اتنے کا کام ہے بکھیڑے جیسے ہم وہ پنجابی میں کہہ دیتے ہیں, تو وہ ان کو ٹائم نہیں مل رہا. حالانکہ وہ بڑا انہوں نے انجوائے کیا. اب مجھے کچھ کامنٹس آئے, اور کامنٹ سے زیادہ یہ کہ بچے یہ ان کے ذہن میں ہیں, کیونکہ کہتے ہیں کہ پوڈ کاسٹ میں جو بندہ زیادہ بولتا ہو, آج آج جو زیادہ بولتا ہو, زیادہ بات کرتا ہو وہ چاہیے, ایسے ہی ہے. تو پھر میں تو نہیں فٹ ہوں, میں بولتا کتنے سو چلیں. تو اب میرا مقصد کہنے کا کہ وہ پوڈ کاسٹ کا کہتے ہیں کہ وہ پھر ایک تجربہ کرنا چاہیے کسی بھی ٹاپک کو لے کے. کسی کی خیال مجھ سے کیا پوچھنا, سننا ہے بے سننا تو نال ہی ہونا نا, میں کلا تو کلا میں بولوں گا. سننا ہے ان سے پوچھو, مجھے کیا. وہ ساری یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ میں جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں بول لیتا ہوں, ٹھیک بول لیتا ہوں, کہتے ہیں تو پوڈ کاسٹ میں شاید اپنے زیادہ بولنا ہی ہوتا کسی ٹاپک پہ. تو ایک ٹرائی کی جا سکتی ہے اگر لوگ کہیں گے. آپ اس کا اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاپا زید اور میں پوڈ کاسٹ شروع کریں تو کامنٹ کریں اور سجیسٹ کریں ان کے نام. اس کا پوڈ کاسٹ کا نام جو ہے, ہاں یہ بھی ٹھیک صحیح ہے, کوئی نام بھی اچھا سا ہو, پہلے تو نام آ جائے پھر سوچ بھی لیں گے کرنا کہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے, ہاں پہلے تو یہ بتائیں کہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. بھی اب کہتے ہیں, ابو زہر خاص طور پہ کہتا ہے, لائبہ کہتی ہے بلا آپ کر سکتے ہو, اب گھر میں بیٹھے ہوئے کسی ٹاپک پہ ڈسکس کرو, کر سکتے ہو. لیکن تھوڑا سا ہوتا تو خیر سینسیٹیو ہے پوڈ کاسٹ بھی, کیونکہ آپ نے اس میں ساری جس چیز کو بولنا ہے بہت سارے لوگ اس کو ایگری کرتے ہیں, بہت سارے نہیں کرتے ہیں. لیکن لوگوں کی مرضی ہے نا, آپ ان لوگوں کی سوچ کو اچھا ہم نے اپنا ویو دینے کیا ہماری اس بارے میں کیا آپ سوچ اپنے بتائیں گے کہ آپ کیا کہتے ہیں. تیری سوچ تو میں نے پتا کہ میرے بارے کی ہے, یہ تو میں نے پتا, یہ تو بے فکر ہو جائے. کتنا کھائیں گے؟ 2 سب کھائیں گے صبح؟ نہیں 2 نہیں, میں اپنے کھاتا ہے, تیرا تھا جو کھولیا
ਮੈਂ ਕੈਮਰੇ ਤੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਖਾਣਾ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਵੀ ਆਖਰ ਇੱਕ ਬੈਟਰੀ ਦੀ ਲਿਮਿਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਅੱਧਾ ਤੇਰਾ ਵਾ ਨਾ ਇਹ ਚੋਂ ਹਾਫ ਤੂੰ ਖਾ ਲਾ ਹਾਫ ਮੈਂ ਖਾ ਲੈਂਦਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲ No, I don't want to eat. ਕਿਉਂ No, I can't eat. ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸੁਬਹ ਲੈ ਸੁਬਹ ਨਾਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ Yeah, but ਚਲੋ ਮਰਦੀ ਹੈ ਸੋ ਸੋਚਦਾ ਇਦਾਂ ਸੁਸ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਮੇਰੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਸ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਉਹ ਬੋਲਾ 2 ਮਿੰਟ ਵੀ ਬੋਲਾ ਮੈਂ 20 ਮਿੰਟ ਬੋਲਿਆ 15 ਮਿੰਟ वो बोली जा तेरा तो काम ही बोलने दो ਇੱਕ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੋਈ ਕਹਿਣ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕੀ ਪਲਾਨ ਕੀ ਕਰਨਾ ਅੱਜ बस कुछ भी नहीं है स्टार्ट ਕਰਨ ਨੂੰ ਫਿਲਹਾਲ ਤੇ ਵਾਕ ਹੀ ਕਰਨ ਜਾਵਾਂਗੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਚਾਹ ਇੱਥੇ ਬਣਾਉਣੀ ਮੈਂ ਚਾਹ ਪੀ ਕੇ I'll drink green tea you drink chai and then we'll go वाक अच्छी हो रही है वाक हमने 20,000 हमारा स्टैंडर्ड बन गया वो अलग बात है कि फिर जो बंदा गिरता है फिर उसको नींद भी ऐसी आती है अब लाइबा ने वो जो कल उसके वीडियो में इसी में जो आज लगेगी उसमें थोड़ा सा बताया वो फुट मसाजर वाकई बड़ी अच्छी हेल्पफुल चीज़ है आप ये देखें एक उसमें से मैं तो बल्कि जो स्पोर्ट्स के लोग हैं उनको रेकमेंड करूँगा एक तो आसपास वो हीट नीचे से देता है ठीक है दूसरा ये कि वो उसके जो रोलर चलते हैं तो उसका एयर का पूरा अंदर बैग बनाओ तो आपने एयर को उसको जितना फुलाते जाएंगे वो आपके पैर को ऐसे यूं दबाता भी है दबाता और नीचे आपके रोलर जो है वो आपको इस तरह वो बेहतरीन यानी वो मशीन है पैरों के लिए पर हम लोग पैर का कभी परवाह नहीं करते हैं फुट का कोई मसला नहीं है ऐसे दर्द होता लेकिन वो इतना पैर तो इम्पोर्टेंट है पूरा दिन आप पैरों पे खड़े होते मुंह इम्पोर्टेंट नहीं पैरों पे खड़े होते हैं तो पैरों की भी टेक केयर करना चाहिए को मसाज करना चाहिए धोने चाहिए ताकि फंगस ना लगे और एक्सरसाइज करनी चाहिए पैरों की वेट कम रखना चाहिए जो कि अब आजकल तो खैर हमारा खुद का पड़ा हुआ ताकि पैरों पे तकलीफ ना हो हाँ ज्यादा वेट से भी पैरों में दर्द हो जाता है पैरों पे तकलीफ होती है नी इशू होती है स्पेशली एज में जब हमारे जैसी एज में हो जाती घुटने नी मीन घुटने हाँ घुटनों में तकलीफ शुरू हो जाती है और उठने में भी तकलीफ होती है फिर उठ नहीं सकोगे तुम वो एक टिकटॉक में देखे ना वो कहना मेरे उठने में वो कहना ये उठने नहीं इसको तो घुटना कहते हैं वो कहना जब उठने में घुटने में तकलीफ है तभी तो उठने में तकलीफ है सो चले करते हैं चाय का बंदोबस्त चाय पीते मैं तो कहना जाके टिम हॉटन तो पियोने वॉक भी हो जाएगी नाले चाय पियो ठीक है इधर ज़्यादा बेटर है